Assalamualaikum viewers, welcome to Week in Focus. This is Dan Qayyum from Pakistan Ka Khuda Hafiz, and today our guests are Talha Mujaddadi, jinse aap pehle bhi jinke articles पढ़ चुके हैं. He's a resident analyst observer, and then we also have today with us Mubashir Rabbani, who is a foreign policy analyst. Mubashir is also writing a book called Traveling on a Pakistani Passport, which should be out when is it out? By December this year. Excellent. Okay. So the topics for discussion today are पिछले एक हफ्ते के अंदर काफ़ी सारे incidents ऐसे हुए हैं जिनको हम लोग we're just gonna एक जायज़ा लेंगे basic. We'll start with the attack on the GHQ और ये अभी कल जो attacks हुए हैं पुलिस कुछ target किया गया है लाहौर में. तो Talha, why do you think कि हमारी law enforcement agencies और armed forces को basically target किया जा रहा है security personnel को? इसका मेरे ख्याल से कुछ दो तीन पॉइंट्स हैं मेन. पहला तो ये है कि एक हमेशा से जब से ये कॉन्फ्लिक्ट शुरू हुआ है, पहला ये एक हमेशा से टारगेट रहा है हमारे दुश्मनों का कि पाकिस्तान के जो मेन शहर हैं कराची, लाहौर, पेशावर और स्पेशली इस्लामाबाद में एक ऐसी टेररिस्ट एक्टिविटी की जाए जिससे दुनिया को ये दिखा सकें कि पाकिस्तान एक इंतहाई इनसिक्योर मुल्क है, यहाँ के जो है वो सिचुएशन आउट ऑफ कंट्रोल हो रही है और एक प्रोपेगेंडा बिल्ड किया जाए. तो उसी के एक जो चेन है उसमें ये है कि कभी वो FIA को, कभी एलिट पुलिस को, कभी वो उसके अलावा पुलिस को टारगेट करते हैं. उसी तरीके से उन्होंने GHQ को टारगेट करने की कोशिश की थी ताकि इससे एक बहुत ज़्यादा इंटरनेशनल हाइप क्रिएट हो और एक बहुत बड़ा प्रोपेगेंडा पाकिस्तान के अगेंस्ट क्रिएट हो. तालिबान का हम लोग यही सुनने में आ रहा था काफ़ी दिन से जब से ऑपरेशन सवात में क्लीन अप हुआ है कि they've lost strength, लेकिन अब जो हम लोग अटैक्स देख रहे हैं काफ़ी हाई प्रोफाइल अटैक्स हो रहे हैं, हाई प्रोफाइल टारगेट्स को अटैक किया जा रहा है. तो व्हाट्स द लॉजिक बिहाइंड दैट? आई मीन हाउ कैन वी से कि इनकी स्ट्रेंथ कम हो रही है या बढ़ रही है? बेसिकली इस वक्त जो सिचुएशन है वो डेफिनेटली TTP की जो स्ट्रेंथ है वो तो कम हुई है क्योंकि आर्मी ने बहुत ज़बरदस्त ऑपरेशन किया था जिसमें इनके जो इंफ्रास्ट्रक्चर था, जो इन्होंने एरिया कैप्चर किया हुआ था, उस सबको छुड़ाया है और दोबारा उस एरिया में सारी नॉर्मल एक्टिविटी जो है ज़िंदगी की वो दोबारा आ रही है. और अब जो TTP के जो ऊपर की आप देखें बैतुल्लाह मसूद भी एलिमिनेट हुआ, उसके बाद उनके जो बाकी कमांडर्स थे वो एलिमिनेट हुआ, फिर इनके अंदर आपस में डिवीजन हुआ. तो अब ये बेसिकली वजीरिस्तान में जाके छुपे हुए हैं और इस वजह से अब उनका फोकस ये है कि वो कुछ भी करके इस्लामाबाद में या लाहौर में कहीं भी जाके इंडिस्क्रिमिनेट दहशतगर्दी की एक्टिविटीज करें और आम आदमी को, सिविलियन को, पुलिस को, आर्मी को टारगेट करके जो है वो एक दहशतगर्दी हमारे सोसाइटी में फैलाए. मगर मैं ये भी कहूँगा कि जो रूट कॉज है वो यही है कि अफगानिस्तान से असला और इक्विपमेंट जो है वो इनको आ रहा है और जब तक एक ऐसा सिस्टम नहीं होगा कि वो चीज नहीं स्टॉप होती तब तक जो है वो कुछ ना कुछ आप देखेंगे कि दहशतगर्दी के वाकयात जो हैं वो पाकिस्तान के अंदर होते रहेंगे. मुबशिर, आप क्या कहते हैं इसके बारे में कि किस तरह हमें रिस्पॉन्ड करना चाहिए इस नए ये जो ट्रेंड कैंपेन जो शुरू किया है इन लोगों ने? Dan, actually what we have to do is हमें सोचना चाहिए, पढ़ें कि किन लोगों ने ये पहले किया हुआ काम, जैसे किन लोगों ने इनसे सीखा हुआ है. बेस्ट एग्जाम्पल वी हैव आवर नेबर श्रीलंका. अब उनकी एग्जाम्पल देखें, उन्होंने स्टार्ट टू एंड फॉर द लास्ट 25 years दे हैव एक्सपीरियंस. हम तो नए हैं इस खेल में, हमें तो पता ही नहीं इतना कि कैसी ट्रेनिंग होती है, कहाँ से आता है, लेकिन हम लोग सीख रहे हैं. वी हैव टू लर्न फ्रॉम देयर लेसन कि फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट वी नीड टू स्ट्रेंथन आवर पुलिस. हमारी पुलिस जो है ना, ऊपर पे आप बड़े से अच्छे से ऑफिसर ले आए CSS पढ़ा के, नीचे वो ही करप्ट सिस्टम है, ना उनके पास ट्रेनिंग है, उनको तो ये भी नहीं पता कि बंदूक कैसे पकड़नी है. वो तो छाव में खड़े रहते हैं हमेशा कि धूप ना हो जाए. आप कैसे अपनी इंटेलिजेंस तो स्ट्रांग कर लेंगे, आप अपनी आर्मी को स्ट्रांग कर लेंगे, सिविल सोसाइटी भी स्ट्रांग हो जाएगी आपकी हेल्प करने, लेकिन आपकी पुलिस स्ट्रांग नहीं है. आपको उनको ट्रेन करना है. बेस्ट एग्जाम्पल इज सेंड देम टू श्रीलंका, गेट देम ट्रेन फ्रॉम द बेस्ट पीपल हु लर्नड इट टाइम एंड टाइम. उनके पास जाएं, सीखें, वो आपकी मदद करना को चाहते हैं, वो आपके इतने अच्छे दोस्त हैं, दे आर विलिंग टू हेल्प यू एनी टाइम. If we can send our military to train them, why can't we ask them to train our police? And there's an example I'll tell you. I was in Sri Lanka and I was trying to take a few pictures in the capital,
and they are such loving people. They said, right now our security situation is so bad that right now you cannot take a picture, but when the war is over, you can come back and take a picture. آپ security ان کی situation دیکھیں کہ they are very helpful, but they are trying to tell you that you cannot take a picture in my capital. یہاں پہ مووی چل رہی ہے, ایکسس ہے, سب کو کوئی مسئلہ نہیں ہے. اس لیے تو اٹیک ہوتے ہیں کیونکہ ہم لوگ, ہماری پولیس اسٹرانگ نہیں ہے. ہم ان کو پریزنس دیتے ہیں کہ آ کے اپنا ہوم ورک کریں یہاں پہ, اور پھر آپ اگلے دن کیا دیکھتے ہیں, یہاں پہ بھی اٹیک ہے, جی ایچ کیو پہ بھی ہے. ہمیں اپنی پولیس کو اسٹرانگ کرنا ہے نو میٹر واٹ. یہ تو ہو گیا انٹرنلی ہم لوگ اس چیز کو کس طرح ہینڈل کر سکتے ہیں. طلحہ کے ہم پاس واپس جائیں گے کہ ایکسٹرنلی جو جہاں سے سورس ہے اس ٹیررزم کی بیسکلی, وہ اس کو کس طرح روکا جا سکتا ہے. اور دوسری چیز یہ کہ ابھی ہم سننے میں آ رہا ہے کہ آپریشن وزیرستان میں شروع کیا جانے والا ہے بہت جلد. جب تک ہم نے 3 طرف سے تو ان کو گھیرا ہوا, جب تک ان کی سپلائی لائنز پیچھے سے کھلی ہوئی ہیں, کیا یہ آپریشن افیکٹو ہوگا؟ جی, یہ اچھا ایک امپورٹنٹ پوائنٹ ہے. اس میں جو مین مسئلہ ہے وہ یہ ہے کہ جو ایکسس ہے انڈیا کو افغانستان میں, اس کی وجہ سے پاکستان میں بہت پرابلمس کریٹ ہوئی ہیں. ان کی جو کانسلیٹس کھلی ہوئی ہیں 14 to 19 ان کی کانسلیٹس ہیں جو پوری ہمارے بارڈر جو ہے افغانستان کے ساتھ وہاں پہ پھیلی ہوئی ہیں. تو اس سے ہو یہ رہا ہے, اور اب یہ آپ جیسے کہ رپورٹس آئیں بیچ میں کہ امریکن میڈ اکوپمنٹ, جو امریکن آرمی کا ویپنز اور چیزیں ہیں, وہ بعد میں اسمگل ہو کے طالبان کے ہاتھ آ جاتی ہیں, اور پھر وہاں سے اسی طریقے سے یہ جو سامان ہے وہ ہمارے ایریاز میں آ رہا ہے. ٹھیک ہے نا. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہاں پہ کوئی ایسے ایلیمنٹ ہیں جو اس ساری چیزوں کو آرگنائز کر رہے ہیں, اور اس سارے لاجسٹکس کو, اسلحے کو پاکستان بھیجا جا رہا ہے. جیسے کہ سوات آپریشن کے بعد آپ نے دیکھا کہ ہمیں ویپنز ملے جو وہی ویپنز تھے جو انڈین آرمی یوز کرتی ہے, وہی رائفلز تھیں, وہی سنائپر رائفلز تھیں جو انڈین آرمی یوز کرتی ہے. امریکن ویپنز بھی کافی ملے تھے. اس سے پہلے انٹرسٹنگلی امریکہ نیو یارک ٹائمز میں رپورٹ آئی تھی کہ بہت لارج کوانٹٹی میں ان کے جو ویپنز ہیں وہ غائب ہو گئے بیسکلی. بالکل صحیح. تو اب اس میں یہ ہے کہ اگر امریکنز یہ کہتے ہیں, اگر ان کے جنرل میکرسٹل یہ کہتے ہیں کہ ایف پیک ایک ریجن ہے اور ایک پورا ایک ہی اس کو ایک بیٹل زون ٹریٹ کیا جائے گا, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ امریکن آرمی کو ایک طریقے کی یہ ان کی خواہش ہے کہ وہ اس پورے ریجن میں جہاں مرضی آپریشن کر کے اپنے انٹرسٹ کو سیف گارڈ کرنے کی کوشش کرے. تو یہاں پہ میرے خیال سے اب یہ بات بہت امپورٹنٹ ہے جو ہمیں ایمفسائز کرنی چاہیے گورنمنٹ لیول پہ, کہ ہم بھی کیونکہ ایکول پارٹنر ہیں یو ایس کے اس وار آن ٹیرر میں, تو جو ہمارا انٹرسٹ ہوگا اس کو سیف گارڈ کرنے کے لیے ہمیں بھی ایکشن لینا چاہیے. اگر انڈیا کی کوئی کانسلیٹس کھلی ہوئی ہیں افغانستان کے اندر جہاں سے پاکستان میں دہشت گردی ہو رہی ہے, تو یا تو ہم ڈپلومیٹکلی اس کانسلیٹ کو بند کروائیں پولیٹیکل پریشر سے, چاہے آپ امریکہ کو کہیں. وہ تو ایڈمٹ ہی نہیں کرتے نا. آئی مین اف یو سی کرسٹین فیئر کا آرٹیکل آیا تھا, دس از آئی تھنک ان فیبرری 2009 ان فارن پالیسی میگزین, جس میں اس نے کہا ہے کہ ان کے جو کانسلیٹس کھلے ہوئے ہیں افغانستان میں, they are neck deep in supporting terrorism in Pakistan, but if you talk to Indians, obviously they obviously deny it. I don't think there is a diplomatic solution to this personally, but what do you think? Should we strike those targets? دیکھیں, اس کے لیے یہ ہے کہ کیونکہ یہاں پہ سارا جو ریجن میں جو اصل جو فساد کی جڑ تھی وہ 9/11 کے بعد شروع ہوئی امریکن انٹرفیئرنس سے. تو ایک تو ہم یہ کر سکتے ہیں کہ امریکنس کو کہہ دیں کہ جب تک آپ انڈین